منع किया गया है हमारी शरीयत के अंदर, हमारी शरीयत में जो मना किया गया है इन दोनों चीजों के मुतालिक, उस बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा। इन चीजों का खास तौर पे इमाम बुखारी ने जिक्र किया, क्योंकि ये दो चीजें कह लीजिए बाकी जो खसलतें हैं और आदात हैं, या बाकी जिन चीजों का जिक्र किया गया है हदीस के अंदर, उन चीजों की शुरुआत इन दो चीजों से होती है। वो क्या है? हसद है, और दूसरी चीज तदाबुर, यानी कता ताल्लुकी करना। ये दो चीजें हैं जिनसे आम तौर पे बाकी जो खसलतें हैं या बाकी जो बुरी चीजें हैं जिनसे मना फरमाया गया हदीस के अंदर, ये जो अभी हदीस है यानी इसमें तकरीबन चंद और खसलतें हैं जिनसे मना किया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि ये इस्लाम के आदाब के खिलाफ चीज है। क्यों? क्योंकि अगर हमने एक खूबसूरत और बेहतरीन पुरअमन मुज्तमा और एक पुरअमन जो है वो सोसाइटी बनानी है, तो उसके लिए जरूरी है कि इस तरह के ये जो खसलतें हैं जिनका जिक्र नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और जिनसे मना फरमाया, कि ये चीज कभी पैदा ना होने पाए किसी किसी शख्स के दिल के अंदर। ये एहसासात हैं असल में, ये दिल के ये तमाम चीजें इनका ताल्लुक दिल से है, ये दिल के अमाल है। तो ये दिल के अंदर पैदा ना होने पाए, और ये दिल के जो अमाल है इनकी इस्लाह करना और इनके मुतालिक जानना और इनके मुतालिक ये मारिफत रखना कि मेरे अंदर ये चीज पैदा हुई कि नहीं हुई, ये बहुत मुश्किल चीज है। अक्सर बसा औकात इंसान के दिल में वो चीज पैदा हो जाती है और इंसान को इल्म नहीं होता। ला इल्म होता है कि मेरे अंदर ये ऐसी खसलत पैदा हुई है जो जिससे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। यहाँ तक कि कोई शख्स उस चीज की तरफ तवज्जो दिलाए, बताए कि भाई इस तरह है और ये बात है, तो आप इस तरह ना किया करें, यहाँ तब तक बंदे को एहसास नहीं होता। तो बहुत हसास मसला है दिल के जो मामलात है और जो इस तरह के एहसासात हैं, इनके मुतालिक जितना इंसान को इल्म होगा उतना इंसान के अपने लिए आसान होगा कि इंसान अपने आप को दूर रख सके इस तरह के अमाल और इस तरह की खिसाल से, इस तरह की बुरी आदत से और इस तरह की चीजों से जो इस्लाम के आदाब के खिलाफ हैं, जिनसे इस्लाम के मुताबिक जिनसे एक कामयाब मुआशरा नहीं पैदा होता, बल्कि मुआशरा असल में कामयाबी की तरफ जाता ही नहीं है अगर किसी मुआशरे के अंदर ये चीजें कसरत से पाई जाए। वैसे तो इंसान खता का पुतला है, इंसान से गलतियां होती हैं, तो ये नहीं कहा जा सकता कि बिल्कुल ही साफ होगा वो मुआशरा, लेकिन इस चीज की कसरत नहीं होनी चाहिए। जब कसरत होगी तो फिर नाकामी की तरफ जाएगा वो मुआशरा, कामयाबी की तरफ नहीं जाएगा। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने बात शुरू करने के बाद सबसे पहली चीज जिसका तज़किरा किया वो आयत है, सूरतुल फलक की 5वीं नंबर आयत है। फरमाते हैं वक़ौली तआला, यानी अल्लाह ताला ने फरमाया वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हसद, हासिद के हसद से पनाह मांगना। यानी इससे पहले जो आयत है पनाह का लफ्ज उन आयत के अंदर आ चुका है। और यानी फलाने से पनाह मांगना, फलाने से पनाह मांगना, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, अऊज़ु अऊज़ु यानी मैं अल्लाह ताला की पनाह में आता हूँ या पनाह मांगता हूँ। तो वो चीज शुरू में आ गई, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, जो आसमानों का रब है। मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फिल उक़द। नफ़्फ़ाथात से मुराद फूंकने वालियां, जो जादू के लिए फूंकती है। और इसमें ये उलमा ने यही फरमाया है कि सीगा मुअन्नस का अल्लाह ताला ने सूरत में इस्तेमाल किया, क्योंकि अक्सर जादू करने वाले या इस तरीके का जादू करने वाली जो है वो खवातीन होती हैं, मर्द कम होते हैं इस तरह का जादू करने वाले, या आम जादू करने या करवाने वाली खास तौर पे खवातीन होती हैं। इसलिए, लेकिन इससे मुराद ये नहीं है कि मर्द उससे मुस्तस्ना है या वो मर्द कभी नहीं करते, नहीं, लेकिन जिस चीज की कसरत थी अल्लाह ताला ने वो वाला सीगा इस्तेमाल किया। जिस जिन्स की कसरत वो अमल करती है या करवाती है, अल्लाह ने उसी का इस्तेमाल किया। नफासात, फूंकने वालियां, फिल उक़द, गिरोह में, यानी जो गिरा बांधते हैं। इससे पता चलता है कि गिरा बांध के जादू किया जाता है। और जो पिछली हदीस है हमने पढ़ी, वो पिछले हफ्ते पढ़ी वो हदीस जिसमें लबीद बिन आसम के मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरिश्ते आए। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की हदीस है, उन्होंने पूछा कि भाई माँ भी ही, तो एक फरिश्ता कहता है कि मतलूब के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या है, जादू किया गया है, मशहूर यानी जादू किए हुए हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
उसमें आता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में बताया गया ये यहाँ पर इधर इधर है, फलाने ने किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए वहां पर। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा आपका बाल था, और जैसे कि पता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल लंबे होते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाल था और उस बाल में गिरें बंधी हुई थी, और उन गिरों में एक तरह से यानी जादू करके उन गिरों को बांधा हुआ था। वो जो भी अपने अल्फाज हैं, जो भी इबारात हैं, पढ़ते हैं, पढ़ के फूंकते हैं और उसके बाद जादू करते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हदीस में आता है, सहाबा कराम ने भी फरमाया कि उस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह फलक और नास दी गई। सूरह फलक और नास जो जादू के मामलात, नजर के मामलात है, इसमें सबसे पुरअसर चीज सूरह फलक और नास जो है, इनका पढ़ना, कसरत से पढ़ना, उसको अपने ऊपर फूंकना। और अपने घर वाले जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, उनको दम किया करते थे। तो बहुत मौसर चीज है सूरत फलक और सूरत नास, इनके बहुत फजाइल है और इनके बड़ा वसी मफहूम है, मानी है। जितनी छोटी है ये, उतना ही बड़ा इनका मफहूम और मानी और इनकी तशरीह है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये दी गई दोनों सूरतें हैं, सूरह फलक और नास दी गई, जो बाल था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उस पे 11 गिरें थी। 11 गिरें जो थी वो लबीद बिन आसम ने बांधी हुई थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू किया। पिछली हदीस में उसका तस्करा है, वो उस किस्से का, उस सारे लंबे किस्से का, कैसे पता चला, कहाँ पर था, किधर था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये दो सूरतें अता की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतुल फलक और नास आपने पढ़ी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिरा खोलते गए। अगर हम थोड़ा सा और करें, सूरतुल फलक की 5 आयात है और सूरतुल नास की 6 आयात है, तो इन दोनों को ये 11 11 आयात बन जाती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहद्दिसीन वैसे सहाबा भी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गिरा खोलते, हर गिरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोलते तो साथ में एक आयत पढ़ते, यानी एक तरह से जितनी गिरे थी उतनी आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी गई। उसका ताल्लुक खास आयत से नहीं है कि भाई एक गिरा खोलेंगे तो लाजमी एक आयत पढ़नी है, उससे आगे नहीं पढ़नी, लेकिन यह है कि 11 गिरा थी और 11 आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसद्दुस से पढ़ी दोनों सूरतें, और साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो गिरे खोलते गए। और इस तरह जादू का असर मुकम्मल तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हट गया। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर हो सकता है, तो बाकी लोग कौन और कैसे हैं और किस तरह उन पर असर नहीं होगा। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतक़न नास, अल्लाह ताला से सबसे डरने वाले, वो अक़रब नास इलल्लाह, अल्लाह ताला के सबसे करीब थे, और सय्यदुल अंबिया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर असर हुआ तो हम लोगों पर भी हो सकता है, इसकी कोई बात नहीं है। इसे यहाँ बस इंसान अपनी अपनी हिफाजत करे। हाँ, एक फर्क हो सकता है, वो सरजमीन जहाँ पर कसरत से शिरक है, कसरत से जहाँ पर बुत है, जहाँ पर कब्रों को बुत बनाया गया है, वतन बना दिया गया है कब्रों को, और दरख्तों की इबादत या दरख्तों के तने की इबादत या इस तरह की चीजें की जाती हैं, वहां पर जो जिन्नात की ताकत और जादू का असर बहुत कवी होता है, बहुत ताकतवर होता है वहां पर जिन्नात का असर और जादू का असर। और जहां तक फिर उसके साथ वैसे ही होता है, जिस तरह तौहीद कसरत से होती जाती है, उसी तरह जादू का असर और जिन्नात की ताकत कम होती जाती है। उस जगह जिस जिस सरजमीन पर तौहीद कसरत से हो, उस सरजमीन का जादू बहुत कमजोर होता है, उसके जादूगर और जादू कमजोर जादू होता है, उसका इतनी ताकत, चाहे वो जितना खतरनाक तरीन जादू कर ले, वो फिर भी वो जादू कमजोर होता है, वो इतना कोई ताकतवर जादू नहीं होता। और इसी तरह उस जिन्नात की, क्योंकि जादू का ताल्लुक खास तौर पे जिन्नात के साथ है, जिन्नात की मदद से जादू किया जाता है, तो उस जगह के जिन्नात भी कमजोर तरीन जिन्नात होते हैं, जहां पर तौहीद हो, शिरक ना किया जाता हो। लेकिन जहां पर शिरक किया जाता हो, बुत बुत हो कसरत से, और जहां पर कब्रों की इबादत और तवाफ और कब्रों के अंदर पड़े हुए लोगों की इबादत हो, ये चीजें हो, वहां के जिन्नात बहुत ताकतवर होते हैं और वहां का सिहर और जादू सख्त ताकतवर होता है। और जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे कुरान क्या है, नफ़्फ़ासात फिल उक़द, फूंकने वालियां। तो जिस तरह जादू फूंक कर किया जा सकता है ना, जादू का असर, वो इंसान अल्फाज अदा करता है और जादू का असर उस चीज पर आता है, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक चीज है, यानी इम्तिहान है इंसान का, अल्लाह ने दिया। इसी तरह
جو اچھی چیز ہے یعنی قرآن پڑھنا اور قرآن سے دم کرنا اور پھر پھونکنا، اس پھونکنے کا ذکر آتا ہے حدیث کے اندر آتا ہے کہ آپ پھونکے، اپنے ہاتھ میں پھونکے اور اس کو اور اپنے ہاتھ کو جسم کے جتنے حصے تک لے کر جایا جا سکتا ہے لے کے جایا جائے۔ تو علماء کچھ کہتے ہیں، کچھ لوگوں نے یہ بات بھی کہی کہ اگر دور بیٹھے ہوئے جادو کا اثر ہو سکتا ہے تو دور بیٹھے ہوئے اگر کوئی شخص دم کرے اور کسی کی نیت سے پھونکے تو انشاءاللہ اس شخص کو، وہ چاہے جو ہے سات سمندر پار بیٹھا ہو، کہتے ہیں انشاءاللہ اس شخص کو اثر ہوگا۔ جیسے سات سمندر پار بیٹھا ہوا جادو کا اثر ہو جاتا ہے، تو قرآن جادو سے زیادہ قوی ہے۔ ہمارا ایمان کمزور ہے لیکن قرآن جادو سے زیادہ طاقتور ہے۔ تو قرآن کا اثر بس ایمان کا مسئلہ ہے، جس پر دم کیا جا رہا ہے اور جو کرنے والا ہے اس میں وہ ایمان کا دخل ہے۔ جتنا قوی ایمان ہوگا جس پر کیا جا رہا ہے اور جو کر رہا ہے، اتنا زیادہ قرآن کا اثر ہوگا۔ یہ یعنی یہ چند چیزیں ہیں جس کا تعلق جادو وغیرہ اور شہر کے ساتھ ہے۔ یہ یعنی آ، جو آئے جس کی وجہ سے امام بخاری نے آیت بیان کی، وہ حسد کی وجہ سے، کہ شر حاسد اذا حسد، یعنی میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ حسد کرنے والے کے حسد سے۔ حسد انسان کو ختم کر دیتا ہے، کرنے والے کو۔ جو شخص حسد کر رہا ہوتا ہے نا، اس کی کوئی زندگی نہیں ہوتی۔ وہ یہی سمجھتا ہے ہمیشہ کہ اچھا دوسرے کے پاس ہمیشہ بہتر ہے میرے سے، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اس لیے جو شخص حسد کرتا ہے اس کی زندگی ہمیشہ پریشانی کے اندر ہوتی ہے، ہمیشہ پریشان رہتا ہے وہ شخص، کبھی وہ شخص خوش نہیں ہوتا۔ تو اس سے جو ہے حاسد کے حسد یعنی وہی بات ہے، اس کا بھی اثر ہوتا ہے انسان کے حسد کا۔ اگر کسی سے حسد کیا جائے، اور حسد کیا چیز ہے، اب وہی بات ہے، میں نے کہا کہ اس کی انشاءاللہ میں تعریف کروں گا۔ حسد سے مراد جو علماء نے تعریف یا اس کی علماء نے شرح کی ہے حسد کی، وہ یہ ہے، علماء فرماتے ہیں کہ، علماء کہتے ہیں کہ حسد یہ ہے کہ تمنی زوال النعمتی عن الغیر، کہ کسی سے نعمت کا زوال کی تمنا کرنا، اس پر جو بھی نعمت اللہ نے کی اس کے زوال کی، اس کے ختم ہو جانے کی تمنا کرنا، اس کے بجائے کہ انسان خوش ہو، انسان ماشاءاللہ کہے، انسان جو ہے مبارکباد دے اور خوش ہو اس کی نعمت پر، اس نعمت پر کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ نعمت عطا کی ہے، انسان حسد کے اندر پڑ جائے کہ نہیں یہ کیوں اس کو عطا کی، مجھے کیوں نہیں عطا کی۔ اور حسد میں انسان تبھی پڑتا ہے جب انسان اپنی نعمتوں کو، جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں انسان پر کی، ان نعمتوں کو انسان نظر انداز کرتا ہے۔ اور ہمیشہ برابر کی نعمتیں ہوتی ہیں، لیکن انسان کو اگلے کی نعمت بہت زیادہ اس لیے نظر آ رہی ہوتی ہے کہ انسان اپنی نعمتوں کو اس نے نظر انداز کیا ہوتا ہے۔ انسان تھوڑا سا سوچے کہ اللہ، اچھا اللہ نے مجھے کیا کیا ایسی نعمتیں عطا کی ہیں، مجھے کیا ایسی چیزیں دی جو اس کے پاس نہیں ہے، بہت ساری چیزیں نکل آئیں گی۔ اور جیسے ہی انسان یہ چیز اس طرح اس انداز سے سوچے گا، انسان کے دل سے حسد اپنے آپ دور ہونا شروع ہو جائے گا۔ حسد ویسے بھی بیماری ہے، مرض ہے، دل کا مرض ہے۔ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اس مرض کے اندر اور اس چیز کے اندر مبتلا کرے، کیونکہ انسان کی زندگی بالکل ختم تباہ ہو جاتی ہے۔ انسان دوسروں کو ہی دیکھ کے ہمیشہ ایک تو ناشکری میں رہتا ہے، اور ناشکری کریں، کفران النعمہ، سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرنا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرنا، یہ سب سے بڑی علامت ہے، یا یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ انسان سے وہ نعمتیں چھین لیتے ہیں۔ نعمتیں چھن جانے کی سب سے بڑی جو ایک وجہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا کفران النعمہ ہے۔ جیسے اللہ نے فرمایا لئن شکرتم لأزیدنکم، جتنا شکر ادا کرو گے اتنا میں زیادہ دوں گا۔ یہ کبھی نہ کہیں یار ہمیشہ شکر ادا کیا ہے، پتہ نہیں آتا نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ جو آتا ہے اس کی طرف دھیان نہیں دیا جاتا، اس کو اس کا احساس نہیں کیا، اس کا احساس ہونا جو آ رہا ہے، پتہ چلے گا کہ نعمت کیا ہے۔ نعمت کے اور اس چیز کا کیسے یعنی حسد سے بندہ کیسے نکلے، نعمتوں کے متعلق، نعمتوں کے بارے میں ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھیں، کبھی بھی حسد دل میں پیدا نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو اپنی نعمت نظر آئے گی، اللہ کی نعمت، اللہ کی گئی دی ہوئی نعمتیں آپ کے اوپر وہ بڑے واضح انداز سے نظر آئیں گی۔ اپنے سے اوپر والے کو ایمان اور اسلام کے معاملے میں دیکھنا ہے، نعمتیں اور دنیا کے معاملات میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھنا ہے۔ اس کا
ये सुनते तो बहुत है, उलमा कहते हैं और हमारे बड़े भी कहते हैं कि भाई दुनिया के मामले में अपने से नीचे वाले को देखा करो। उसका असर क्या है, वो वजह क्या है कि क्यों कहते हैं? उसका असर ये है कि दिल के अंदर हसद पैदा नहीं होता, दिल के अंदर बुग़्ज़ पैदा नहीं होता, दिल की दिल की ये बीमारियां नहीं लगती इंसान के अंदर। सिर्फ इस चीज की वजह से इंसान के अंदर हसद पैदा होता है, इंसान तजस्सुस करना शुरू करता है, इंसान जो है वो कता ताल्लुकी करने लगता है बिला वजह गुस्से में। वो फलानी चीज उसके पास है, मेरे पास क्यों नहीं? अल्लाह ताला की तकसीम है। अपने पास देखो, ढूंढो नेमत क्या है अल्लाह ताला की, अल्लाह का कौन से किस्म का रिज्क तुम्हारे पास है। रिज्क क्या है? रिज्क सिर्फ कमाई और खाना है? नहीं, रिज्क का मफहूम भी बड़ा वसी मफहूम है। रिज्क हर वो चीज है, हर वो नेमत, उस चीज उसको रिज्क कह सकते हैं। नेक औलाद जो है अल्लाह ताला का बहुत बड़ा रिज्क है। आपके ऊपर खुद नेक होना, नमाज की पाबंदी अल्लाह ताला का बहुत बड़ा रिस्क है। इंसान इसको रिस्क नहीं जानता। नमाज की पाबंदी, नमाज बंदा पाबंदी से नमाज पढ़े, कोई नमाज छूटने ना पाए, ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा रिस्क है इंसान के ऊपर। अच्छे रिश्ते, अच्छे ताल्लुकात, ये अल्लाह का रिस्क है। अच्छी बात करना, ये अल्लाह ताला का रिस्क है। रिस्क सिर्फ कमाई और खाना पीना नहीं है। हाँ, उसका इतलाक आम तौर पर, उसका इस्तेमाल आमतौर पर उसी चीज पर किया जाता है जिसकी वजह से ये गलत फहमी होती है। वरना किसी किसी शख्स का दीन का इल्म हासिल करने की मोहब्बत, शगफ और दीन की किताबों को पढ़ना, उसकी चाहत लग के पढ़ना, ये अल्लाह ताला का रिज्क है। ये हर हर बंदे को नहीं नसीब होती। हमारे एक उस्ताद थे, अल्लाह ताला मगफिरत फरमाए, रवा साल ही फौत हुए हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। वो हमें कहा करते थे, नसीहत करते थे, उनके पास जब भी बैठना या जब भी उनके पास होना, तो सबसे पहली चीज ये होती कि कहते कि भाई आप लोग मुतालिया करते हैं? कोई आपको तालिब इल्मी का जमाना है, तालिब इल्मी का वक्त है, आपका ना कमाई करनी है, ना कोई मसूलियात है, ना कोई आपके ऊपर जिम्मेदारियां हैं, तो मुतालिया कितना होता है आप लोगों का? तो हमारा मुतालिया इतना उस तरह का, उनके मुताबिक हमारा तो कोई मुतालिया ही नहीं होता था। हमें कहा करते थे भाई मुतालिया किया करें, मैं तो दिन में 500 600 सफ़ात पढ़ दिया करता था। 500 600, ये पूरी पूरी किताबें हैं। बल्कि कभी कभार तो कोई किताब ऐसी होती है जिसके 600 सफ़े भी नहीं होते। ये मुजल्लदात है। आम कहते थे, आम तो 500 600 सफ़े आराम से पढ़ दिया करते थे एक दिन के अंदर। सुभान अल्लाह, और इसी तरह का उनका इल्म था। ये अल्लाह ताला का रिज्क है। इसको बस वही बात है कि वो नजर होनी चाहिए। इंसान उसको उस नेमत को रिज्क ही ना जाने, तो फिर कैसे इंसान को पता चलेगा मेरे ऊपर अल्लाह ताला की कौन सी नेमत है और क्या रिज्क अल्लाह ने अता किया? क्योंकि इस तरह का मुतालिया और इस तरह का पढ़ना हर बंदे को अल्लाह ताला ने नसीब नहीं किया। 2 सफ़े पढ़ के नींद आने लगती है। वो छह कहाँ कहाँ 2 सफ़े, कहाँ 600 सफ़े। और उसके बाद भी वो कहते हैं कि शगफ होता, चाहत होती है अच्छा आगे और पढ़े, आगे क्या है। तो रिस्क है। यही बात है, इन चीजों की तरफ देखेंगे ना, जो नेमतें, जो अच्छी चीजें अल्लाह ने आपको दी, दिल के अंदर हसद कभी पैदा नहीं होगा। और सख्ती से मना इसीलिए फरमाया गया कि इंसान की जिंदगी बिल्कुल खत्म हो जाती है। इंसान हमेशा उसी दौड़ में लग जाता, अब मुझे ये भी मिले, अब मुझे ये भी मिले, अब मुझे ये भी मिले, अब मुझे ये भी मिले। जो मिला उसका शुक्र अदा नहीं किया। और अगर अल्लाह ताला ने वो नेमत बरकरार रखी तो बहुत बड़ी चीज, बहुत बड़ी, एक तरह से आप कह लें कि अल्लाह ताला की, हाँ, जो है वो जवाबदेही होगी। और अल्लाह ताला सवाल पूछ लेंगे, बहुत बड़ा सवाल होगा ये, कि शुक्र भी नहीं अदा किया और नेमत भी बरकरार रही। और दूसरी चीज ये होती है कि शुक्र नहीं अदा किया तो नेमत जो है वो नेमत को जवाल आ जाता है, अल्लाह ताला छीन लेते हैं नेमत। ला इन शकरतुम ला अजीदन्नकुम, शुक्र करोगे मैं ज्यादा अता करूंगा। वला इन कफरतुम, नाफरमानी करोगे, नाशुक्री करोगे, कुफरान नेमा करोगे, इन अज़ाबी लशदीद, तो मेरा अजाब बहुत शदीद है। वो अजाब मुख्तलिफ अंदाज में इस दुनिया के अंदर भी, आखिरत में भी अल्लाह ताला अजाब दे सकते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह हदीस में फरमाते हैं, क़ाल हद्दसना बिशर बिन मुहम्मद क़ाल अख़बरना अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमहुल्लाह। बहुत बड़े मुहद्दिस है ये, अल्लाह ताला गनी की रहमत फरमाए। इन्होंने बहुत इल्म पहुंचाया, बहुत इल्म पहुंचाया। इनके एक तालिब इल्म है,
محرز نام ہے، کہتے ہیں کہ میں نے 50,000 مسئلے عبداللہ بن مبارک سے لکھے. ہمارا کل علم اتنا نہیں ہے جتنا عبداللہ بن مبارک سے ان کے ایک طالب علم نے مسئلے لکھ لیے. 50,000، 50,000 مسئلۃ، کہتے ہیں میں نے لکھے وہ مسئلے عبداللہ بن مبارک سے. ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ امارت بھی اللہ نے عطا کی ان کو. امارت کے ساتھ بہت بڑے محدث تھے اور بڑے قوی محدث تھے، سبحان اللہ. یعنی امام بخاری رحمہ اللہ اگر ان سے حدیث لے رہے ہیں تو سوچ لیں کہ کتنا کتنا پختہ علم ہوگا ان کا. کہ امام بخاری سب سے قوی سخت شروط امام بخاری رحمہ اللہ کی ہیں احادیث قبول کرنے کے متعلق. اور یہ گاہے بگاہے جگہ جگہ امام بخاری کی کتاب میں عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ ان کا ذکر بار بار آتا ہے. تو یہ عبداللہ بن مبارک بہت، ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ محدث تھے، احادیث بیان کی، اتنی احادیث بیان کی ایسا لگتا ہے کہ ساری زندگی بس صرف ایک ہی کام کرتے رہے. حالانکہ معاملہ یہ نہیں ہے، تاجر بھی تھے. ان کے بارے میں کہتے ہیں جنگجو اور مجاہد تھے، بڑے زبردست قسم کے مجاہد تھے. کہتے ہیں ان کے زمانے میں جتنی بھی لڑائیاں جنگیں ہوئی کفار کے ساتھ ان کے اندر انہوں نے حصہ لیا، بلکہ کمانڈر کے طور پہ حصہ لیا. یعنی ایک عام مجاہد ہونا، زبردست مجاہد ہونا، وہ ایک بات ہوتی ہے. ایک نیکسٹ لیول ہوتا ہے کہ انسان بہترین مجاہد ہونے کے ساتھ کمانڈر بھی ہو. وہ اس کے لیے ایک الگ قابلیت چاہیے ہوتی ہے. اس کے ساتھ عالم ہونا، اس کے ساتھ محدث ہونا، اس کے ساتھ پھر کامیاب تاجر ہونا. کہتے ہیں محدثین نے فرمایا، کچھ بڑے محدثین کا انہوں نے نان نفقہ لگایا ہوا تھا. غالباً امام مالک سے آتا ہے یا امام شافعی سے. کہتے ہیں کہ ما رأينا الفقر الا بعد موت ابن المبارک. کہتے ہیں ہم نے غریبی ابن مبارک کی موت کے بعد دیکھی. کیونکہ ابن مبارک رحمہ اللہ جب مال آتا تو خاص انہوں نے لگائے ہوئے تھے، فلاں محدث کو اتنا، فلاں محدث کو، فلاں عالم کو، فلاں عالم کو اتنا، فلاں. کہتے ہیں ہمیں ہمیں غریبی، حقیقتا ہمیں ابن مبارک کی وفات کے بعد اس کا احساس ہوا کہ ہم کتنے غریب ہیں، اور غریبی کی تلخی اور سختی ابن مبارک کی وفات کے بعد ہمیں پتہ چلی. بڑے بہت بڑے عالم تھے. قال، آگے فرماتے ہیں، قال اخبرنا معمر عن حمام بن منبه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال اياكم، خبردار، والظن، کس سے خبردار کر رہے ہیں؟ فرماتے ہیں والظن، گمان سے. کسی کے متعلق کوئی بھی گمان کرنا، خبردار رہو. کوئی گمان کرنا، گمان کب ہوتا ہے؟ کوئی ہلکی سی بھی کہیں سے بھی اڑتی ہوئی بات انسان کے کان میں پڑے، اس اڑتی ہوئی بات کو کیا کہتے ہیں؟ اس اڑتی ہوئی بات کو افواہ کہتے ہیں. آج کل ہمارا معاملہ ہی سارا اس پہ چل رہا ہے. اس نے یہ کہا فلانے سے سنی تھی بات. آپ نے فرمایا کہ کسی بات کے جھوٹے ہونے میں صرف اتنا ہی ہے کہ اس کو سنا جائے، صرف سنا جائے اور آگے اس کو پہنچا دیا جائے، اور پھر یہ کہا جائے کہ میں نے تو بس سنی تھی. کیا اس کا یقین کیا جو آگے پہنچائی بات کہ حقیقتاً یہ بات ایسی ہے کہ نہیں؟ آپ نے تو فرمایا کہ کسی بات کے جھوٹے ہونے میں یہ اتنا ہی کافی ہے کہ اس کو سنا جائے اور اس کو آگے پہنچا دیا جائے. تو سنی سنائی بات جو یقین کے عکس ہو، ظن ایکچولی اس کو یقین کے بالکل برعکس ہے ظن. اور آپ فرماتے ہیں کہ ظن گمان سے، بدگمانی جڑ ہے ہر چیز کی، اور بدگمانی سے حسد پیدا ہوتا ہے. حسد سے آگے انسان کی اپنی زندگی بھی خراب ہوتی ہے اور اگلوں کی بھی زندگی انسان خراب کرتا ہے. فَإِنَّ الظَّنَّ، آپ فرماتے ہیں فَإِنَّ الظَّنَّ، بے شک ظن، گمان، اکذب الحدیث، سب سے جھوٹی بات ہے. سب سے، اگرچہ وہ گمان حقیقت میں سچا ہی کیوں نہ ہو، لیکن اس وقت تک جب تک آپ کے لیے وہ یقین میں نہیں تبدیل ہوئی، وہ آپ کے لیے ابھی بھی سب سے جھوٹی بات ہے. کیونکہ کبھی کبھار کسی ایسی بات پر گمان انسان کرتا ہے یا کوئی ایسی بات سنتا ہے، حقیقت میں کہنے والے کا مقصد بالکل مختلف ہوتا ہے. اس لیے بھی اکذب الحدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے جھوٹی بات ہے انسان. اور پھر وہی بات ہے کہ اسی بندے سے دریافت کیا جائے، وہ بولتا ہے اچھا ارے یار میں نے اس لیے نہیں، میں نے اس وجہ سے بات کی. انسان کو خود سمجھ آ جائے، اوہ اچھا اس وجہ سے، پھر تو کوئی بات نہیں ہے، پھر تو عام سمپل بات ہے. اس لیے بھی اگر انسان کو یقین بھی ہو جائے، انسان کو قصد پوچھنا چاہیے. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاطب ابن ابی بلتعہ جو تھے ان سے پوچھا کہ اے حاطب، کہ ما حملک علی ذلک، کہ کیا بات ہے، کس وجہ سے تم نے یہ خبر پہنچانے کی کوشش کی مکہ والوں کو.
جب فتح مکہ کا موقع تھا، حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چڑھائی کرنا چاہتے تھے مکہ پر، تو حضرت حاتب نے اپنے کچھ رشتہ داروں کو خبردار کرنے کے لیے جو ہے وہ بھیجی، خبر بھیجی، لیکن وہ اپنے صرف رشتہ داروں کے لیے، یہ نہیں کہ مکہ والوں کو بتا دو، اور یعنی آپ صلی اللہ یہ مخبری کر دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور غداری والی بات نہیں تھی، حالانکہ حضرت عمر نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ دعنی اضرب عنق هذا المنافق، کہ یا رسول اللہ مجھے اجازت دے میں اس منافق کی گردن کاٹ دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں عمر، اس نے بدر کے اندر حصہ لیا تھا، بدری صحابی تھے، لیکن آپ نے سب سے پہلے پوچھا کہ حاتم مجھے یہ بتاؤ وجہ کیا تھی، یقین ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بات کا بالکل کہ یہ ہوئی ہے، یہ بھی نہیں کہا کہ نہیں اب میں کوئی بات نہیں سنوں گا تمہیں، نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ طلب کی، اتنے یقین ہونے کے بعد، کتنا یقین ہوا، اتنا یقین ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ثبوت بھی مل گیا، وہ خط مل گیا، وہ ہاتھ میں آ گیا کہ یہ لکھا ہوا ہے، حاتم نے لکھا ہے، اور انہوں نے اتنا، اور پھر یہ بھی ہوا کہ انہوں نے اقرار بھی کر لیا کہ ہاں یا رسول اللہ میں نے لکھا ہے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبب پوچھا۔ یہاں پر اب ہم اپنے آپ کو اس پیمانے پہ رکھیں، کیا ہم کوئی آئی ہوئی خبر کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں؟ واللہ اگر ایسا آئی ہوئی خبروں کے ساتھ ہمارے معاملہ ہونا، تو ہمارے آپس میں بدگمانی ہی نہ پیدا ہو کبھی، اصل میں بدگمانی پیدا ہی اس وجہ سے ہوتی ہے، اور شیطان وہ چیز کرنے ہی نہیں دیتا، انسان کے ذہن پہ اور دماغ کے اوپر اتنی وہ بات چڑھا دیتا ہے، انسان کو اتنا شدید غصہ ہوتا ہے، اور وہی بات ہے، اس لیے پھر غصے کو بھی ناپسند کیا گیا، غصے میں انسان کوئی بات ہی نہیں سنتا، وہ کہتا ہے میں نے سننی نہیں ہے کوئی بات۔ آگے فرماتے ہیں ولا تحسسوا، اور لوگوں کے عیبوں کو، ان کی ٹوہ نہ لگاؤ، لوگوں کے عیوب پر ٹوہ نہ لگاؤ، یعنی ان کے اندر کیا عیب ہے، کیا برائی ہے، لوگوں کی برائیوں کی ٹوہ نہ لگاؤ، دور ہو جاؤ، اگر کوئی نظر بھی آنا لگے نا، اپنے آپ کو پیچھے کھینچ لو، دور کر لو، کیوں؟ اس طرح آپ اپنے مومن بھائی پر پردہ ڈال رہے ہیں، مسلمان بھائی پر پردہ ڈال رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے مسلمان بھائی پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا کہ جو اس دنیا میں اپنے مسلمان بھائی پر پردہ ڈالے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اس کے اوپر پردہ کریں گے۔ ولا تجسسوا، اور تجسس نہیں کرنا، کچھ علماء کہتے ہیں کہ تحسس اور تجسس دونوں ایک ہی معنی کے ہیں، کیونکہ تجسس بھی کہ لوگوں کے عیوب کو ڈھونڈنا، کان لگا کے سننا، دیکھنا، اور اس کے اندر بھی جو ہے نا یعنی بغض اور حسد پیدا ہوتا ہے اس چیز کی وجہ سے بھی، کیوں آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اندر جو بات ہو رہی ہے یا جو چیز ہو رہی ہے، جو فعل کیا جا رہا ہے، اس کا سبب کیا ہے، انسان اس کو خود سمجھ لے، اس کا سبب پتہ چلے تو انسان کے اوہ اچھا چلو وہ تو ٹھیک تھا پھر، اس وجہ سے ہی اس خصلت کو ہی ناپسند کیا گیا اسلام کے اندر۔ کچھ علماء نے کہا کہ تحسس جو ہے یہ انسان کوئی اپنے ہاتھ سے نہیں، تجسس جو ہے یہ انسان کے ہاتھ کا کیا ہوا عمل ہے، اپنے ہاتھ سے کوئی خفیہ چیز کرے وہ تجسس ہے، اور تحسس کا باقی ہمارے اعضاء کے ساتھ تعلق ہے، کان، ہمارے ناک، ہمارا ذہن اور ہمارا دل، باقی ہمارے اعضاء کا تعلق تحسس کے ساتھ ہے، یعنی احساس سے ہے یہ تحسس۔ عام طور پہ تحسس جو ہے، تحسس اور تجسس لوگوں کے عیب اور برائیوں کی ٹوہ لگانا۔ ولا تحاسدوا، اور نہ تم حسد کرو، ولا تدابروا، اور نہ تم قطع تعلقی کرو، ایک دوسرے کو چھوڑ دو، دور ہو جاؤ، بلکہ جب دوست بنے، جب بھائی بنے، اس طرح جب بھائی تو ویسے ہی ہے، دوست بنے تو اس کو برقرار رکھو، اس دوستی کو برقرار رکھو، اور دوستی کرنا بڑی بات نہیں ہے، کر کے اس کو برقرار رکھنا بڑی چیز ہے۔ ولا تباغضوا، اور آپس میں بغض نہ کرو، ایک دوسرے کے ساتھ غصے اور ایک دوسرے کے ساتھ ناراضگی جو ہے اس میں نہ رہو، اللہ یہ کہ جیسے کہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے لیے بغض کرنا، وہ اللہ کے لیے بغض جو ہے، انسان کوئی بندہ ہے وہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، تو وہ اللہ کے لیے بغض کے اندر چیز آ جائے گی۔ آگے فرمایا وَقُولُوا، اور ہو جاؤ عباد اللہ، اللہ تعالیٰ کے بندے، اخوانا، یعنی اللہ تعالیٰ کے بندوں، بھائی بھائی بن کے رہو، ہو جاؤ اللہ تعالیٰ کے بندے اور بھائی ایک دوسرے کے۔ جب بھائی کا ذکر آیا تو اس سے مراد یہ ہے کہ تمام پچھلی خصلتیں ان کو بالکل
मिटा देना है, उनको बिल्कुल साफ कर देना है। अगर उन खसलतों में से कोई एक खसलत है, तो आपका भाई होने का दावा बिल्कुल गलत है, झूठा है दावा। भाई कब होता है? भाई तब है जब ये तमाम पिछली खसलतें जो हमने पढ़ी, उनको उनसे इंसान दूर हो। और इनकी जड़ क्या है? इन तमाम खसलतों की जड़, जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, जैसे इमाम बुखारी ने, अत्तहासुद वत्तदाबुर, हसद और कता ताल्लुकी, एक दूसरे से कता ताल्लुकी कर लेना। और जिससे कता ताल्लुकी की होती है, जब मुलाकात होती है, अपने आप दिल साफ होता है उस बंदे से। इंसान खुद कहता है, हो यार, दिल तो साफ हो गया यार, पहले मुलाकात कर लेने से अच्छी बात होती है। हालांकि इंसान के दिल में सख्त नफरत और गुस्सा होता है उस शख्स के मुतालिक, लेकिन जैसे ही मुलाकात होती है तो वो चीज दूर हो जाती है। तो वला ये नहीं का सीगा है। नहीं के अंदर सख्त किस्म की मुमानत का मानी आता है कि बिल्कुल नहीं करना। अगली हदीस है, बिल्कुल इसी माने की हदीस है। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने अपने उस्ताद अबुल यमान से रिवायत फरमाई, कहते हैं अखबरना शुआइब बिन अली सूरी عن قال حدثني انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال لا تباغضوا، ना तुम लोग आपस में गुस्से में हो, यानी एक दूसरे के साथ गुस्से में हो। वला तहासदू, और ना ही हसद के मामले में एक दूसरे के साथ पढ़ो। वला तदाबरू, और ना ही एक दूसरे को यानी पीठ दिखाओ। पीठ कब दिखाते हैं? पीठ तब दिखाते हैं जब अलहदा होके, टूट के एक दूसरे से दूर जाते हैं। तो यानी पीठ दिखाना यानी एक दूसरे से कता ताल्लुकी ना करो। वकून, और हो जाओ अल्लाह के बंदे, इबाद अल्लाह इखवान, अल्लाह ताला के बंदे भाई भाई बनकर। वला यहिल, और नहीं हलाल, लिमुस्लिमिन, किसी मुसलमान के लिए, अन यहजुरा अखाहु फौqa थलाथति अय्यामिन, कि वो अपने भाई को, किसी मुसलमान के लिए हलाल और जायज नहीं है। यानी इसका मतलब ये है कि ये अमल अगर कोई करेगा तो वो हराम अमल कर रहा है। क्या अमल है? अन यहजुरा, कि वो किसी भाई से मुंह फेर ले और कता ताल्लुकी कर ले, अखा हो अपने भाई से, फौqa सलासत अय्याम, 3 रोज से ज्यादा, तीसरा दिन है तो अल्लाह ताला से डर के उससे सलाम दुआ कर ले, उसके साथ बैठ जाए, उसके साथ उसको देख कर मुस्कुरा ले, ताकि इस वईद के अंदर ना आ जाए, इस वईद के अंदर बिल्कुल ना आए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नहीं फरमाई और जो हराम चीज, अब क्या उसका गुनाह है वो, जब आपने फरमा दिया कि हराम अल्लाह ने करार दे दिया, तो इससे मुराद ये है कि उसका गुनाह होगा, जो भी है उसका जो है सजा होगी, उस पर गुनाह होगा। जरूरी नहीं है कि हर हराम की सजा की जिक्र की गई हो, लेकिन उससे डरना चाहिए। हमें नहीं पता कितनी शदीद सजा हो, हमें बिल्कुल हल्की सी भी सजा क्यामत के रोज अल्लाह ताला की, या इस दुनिया के अंदर सजा अल्लाह ताला की हमसे हमारी बर्दाश्त से ऊपर है। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कहा और जो सुना, अल्लाह ताला हमें उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। क़द क़ुल्त मा क़ुल्त इन सवाबन फमिनल्लाह व इन ख़ताअन फमिन्नी वश्शैतान व अस्तग़फिरुल्लाह इन्नहु कान गफ़्फ़ारा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।